औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़िदा हुसैन और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल फ़िदा हुसैन 99। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि फाइनली हमारा मौसम जो है वो इस कदर साज़गार हो चुका है कि हम अपनी आलू की फसल जो है वो उसमें अब काश्त कर सकते हैं। स्पेशली अगर रात के वक़्त हम अपने आलू की बिजाई करें तो मुझे यकीन है कि हमारी जर्मिनेशन जो है वो ज़्यादा बेहतर तरीके से हो सकती है और हमें इंशाल्लाह उसमें किसी किस्म की कोई दुश्वारी नहीं होगी। तो उसके लिए हम अपनी आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि हम आलू की फसल के लिए ज़मीन की तैयारी किस अंदाज़ में कर सकते हैं, फास्फोरसिक खादों का इस्तेमाल हमें कैसे करना चाहिए, और सबसे ज़रूरी चीज़ कि हमें आलू की बीज के लिए जो सीड ट्रीटमेंट है वो क्यों करनी चाहिए और कौन सी करनी चाहिए। ये सब चीज़ें इंशाल्लाह डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे हम अपनी आज की इस वीडियो में। इससे पहले कि हम अपनी बात शुरू करें, जो दोस्त हमारे चैनल पर नए हैं हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिया गया बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि फसलों के मुतल्लिक़ हम जितनी मालूमात दे रहे होते हैं वो आप तक बआसानी पहुँच सके। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि हमें अपनी आलू की फसल के लिए ज़मीन की तैयारी जो है वो किस अंदाज से करनी चाहिए। ज़मीन की तैयारी के लिए सबसे पहले आप उसमें 2 मरतबा जो है वो डिस्क हल चलाएँ। डिस्क हल चलाने के बाद 1 मरतबा आम हल चलाकर आप उसे कंप्यूटर कर लें। कंप्यूटर के बाद 1 मरतबा उसमें चीज़ल हल चलाएं। चीज़ल हल के बाद उसको आप रूटावेटर करें। रूटावेटर के बाद आप उसमें 1 मरतबा जो है आम हल चलाएं और आपकी ज़मीन आलू की फसल के लिए बिल्कुल तैयार है। लेकिन मैं यहाँ पर कुछ चीज़ें जो हैं उनकी वजाहत करना चाहूँगा। सबसे पहले तो मैंने आपसे कहा कि आप उसमें 1 मरतबा चीज़ल हल चलाएँ। कुछ लोग ये समझते हैं कि चीज़ल हल जो है ये मट्टी को उलट फेर करने वाला हल होता है, हालांकि ऐसा कुछ नहीं है। ये मट्टी को उलट फेर करने वाला हल नहीं, ये चीज़ल हल जो है ये सिर्फ ज़मीन की ज़्यादा गहराई में जाता है। हमारे आम हल की निस्बत चीज़ल हल जो है ये ज़्यादा गहरा जाएगा, अदरवाइज़ मट्टी को उलट फेर करने वाला जो हल है वो और होता है। दूसरी बात मैंने की कि आप उसमें 1 मरतबा रूटावेटर चलाएँ। रूटावेटर जैसा कि आप जानते हैं कि बेसिकली हमारी ज़मीन को नरम करने में अहम किरदार अदा करता है। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि कुछ ज़मीनें जो हैं वो ज़्यादा सख्त होती हैं, ज़्यादा पक्की होती हैं, तो उनमें हमें रूटावेटर 1 से ज़्यादा मरतबा भी चलाना पड़ सकता है। बाज़ औक़ात 2 दफ़ा, बाज़ औक़ात 3 दफ़ा तक भी रूटावेटर चलाते हैं तो उससे ज़मीन जो है वो आलू की फसल के लिए ज़्यादा बेहतर तरीके से तैयार हो सकती है। बहरहाल रूटावेटर के बाद हमने एक उसमें आम हल चलाकर हमारी ज़मीन जो है वो आलू की फसल के लिए तैयार कर ली है। उसके बाद हमारा आज का दूसरा टॉपिक है कि हमने उसमें फास्फोरसिक खादें कौन कौन सी इस्तेमाल करनी है। फास्फोरसिक खादों के लिए सबसे पहले तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपने अपनी ज़मीन को जब कंप्यूटर करवाया है उसी वक्त ही आप उसमें अपनी फास्फोरसिक खादों का छटा कर दें, क्योंकि आपने उसके बाद उसमें रूटावेटर चलाना है। तो रूटावेटर के साथ आपकी खाद जो है वो आपकी मट्टी में ज़्यादा अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएगी। और ये तो आपको पता ही है कि जो फास्फोरसिक खादें हैं ये मट्टी के साथ मिलकर ज़्यादा बेहतर तरीके से रिजल्ट देती हैं। तो आप कंप्यूटर करने के बाद उसमें फास्फोरसिक खादों का छटा कर दें। फास्फोरसिक खादें जो हैं वो कौन सी होनी चाहिए, उसके लिए मैं आपको तकरीबन 3 एप्लीकेशन जो है वो देना चाह रहा हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल तो अगर आपकी ज़मीन मेरा है या ज़रखेज़ है तो आप उसमें 3 बोरी DAP के साथ 1 बोरी SOP और 8 किलो वाला बैग जो है ह्यूमिक एसिड का वो आपने उसमें छटा करना है। और ह्यूमिक एसिड लाजमी तौर पर सिंजेंटा कंपनी का इनरिच ही होना चाहिए। इनरिच ही क्यों होना चाहिए ये इससे पहले अपनी एक वीडियो में मैं आपको बड़ी डिटेल के साथ बता चुका हूँ कि इनरिच हमारी फसल के लिए, हमारी ज़मीन के लिए क्यों ज़रूरी है। तो हमारी मेरा ज़मीन के लिए तो हमने उसमें 3 बोरी DAP के साथ 1 SOP और 1 बैग इनरिच का छटा कर दिया है। लेकिन उसके बाद कुछ ज़मीनें ऐसी होती हैं जो कि पूरी तरह ज़रखेज़ भी नहीं होती और पूरी तरह कलराठी भी नहीं होती। उसमें कुछ थोड़ा बहुत जो कलराठपन होगा या उसमें थोड़ा बहुत शोर होगा, तो उस ज़मीन के लिए आप 2 बोरी DAP का इस्तेमाल करें और उसके साथ 3 बोरी जो है वो SSP का इस्तेमाल करें। SSP सिंगल सुपर फास्फेट की मैं बात कर रहा हूँ। 2 बोरी DAP के साथ 3 बोरी SSP और उसके साथ 1 SOP और 1 इनरिच का बैग, ये हमारी ज़मीन की तैयारी में फास्फोरसिक खादों का एक अच्छा पैकेज होगा अगर आपकी ज़मीन में किसी हद तक कलराठपन मौजूद है तो। उसके बाद एक तीसरी एप्लीकेशन भी मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करना चाह रहा हूँ। कुछ ज़मीनें ऐसी होती हैं जो कि बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं कि उनमें कलराठपन होता है, वो बहुत ज़्यादा शोर वाली होती हैं। ऐसी ज़मीनें हमारा ज़मींदार जो है वो आलू की फसल के लिए सिलेक्ट तो नहीं करता,
لیکن پھر بھی اگر کسی فارمر کی کسی بھائی کی اگر زمین ایسی ہے تو آپ اس میں ڈی اے پی کا استعمال بالکل نہ کریں. آپ اس میں کم از کم 8 بوری ایس ایس پی یعنی کہ سنگل سپر فاسفیٹ کا چھٹا کریں. اس کے ساتھ آپ نے 20 کلو یوریا جو ہے وہ بھی مکس کر لینا ہے، اور باقی 2 چیزیں وہ سیم ہی رہیں گی یعنی کہ ایس او پی کے ساتھ انرچ. یہ ہماری کراٹھی زمینوں کے لیے انتہائی بہتر اور سازگار فاسفورسی کھادوں کا پلان ہو سکتا ہے. ہم نے زمین کی تیاری کر لی، اس میں فاسفورسی کھادوں کا چھٹا دے لیا ہے. اب ہمارا اگلا پلان وہ یہ ہے کہ ہم نے آلو کی بجائی کرنی ہے. آلو کی بجائی کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے اس کے ساتھ سیڈ ٹریٹمنٹ جو ہے وہ لازمی کرنی ہے. سیڈ ٹریٹمنٹ سب سے پہلے تو میں آپ سے بات کرنا چاہوں گا کہ یہ کیوں ضروری ہے. ہمارے پاس کچھ ذمہ دار تو سیڈ ٹریٹمنٹ اس لحاظ سے یا اس ذہن سے کرتے ہیں کہ بعد میں جب ہم اس آلو کو سیل کریں گے تو ہم بیپاری کو اس بات کی جو ہے نا وہ کہہ سکیں گے کہ ہم نے اس پر جو ہے نا بیج کی دوائی بھی لگائی ہے. اس کے ساتھ جو ہمارا سیل ریٹ ہے وہ زیادہ بہتر ہو سکتا ہے. یا کچھ لوگ اس ذہن کے ساتھ بیج کو دوائی لگاتے ہیں کہ جی اس کے ساتھ ہمارا آلو جو ہے وہ زیادہ خوشنما ہو جاتا ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں جو کمپنیز سیڈ ٹریٹمنٹ تیار کر رہی ہیں ان کا مقصد کچھ اور ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری زمینی بیماریوں کو کنٹرول کرتی ہے جو کہ ہماری آلو کی فصل کو نقصان دے سکتی ہیں. ان زمینی بیماریوں کو کنٹرول کرنے کے لیے آلو کو سیڈ ٹریٹمنٹ کرنی چاہیے. کچھ ذمہ دار ایسے بھی ہیں جو کہ اس ذہن کے ساتھ آلو کے سیڈ کو ٹریٹ کرتے ہیں کہ اس کے ساتھ ہماری زمین میں جو موجود زمینی بیماریاں ہیں وہ ہمارے آلو کو نقصان نہیں پہنچائیں گی، ہماری فصل زیادہ خوشنما ہوگی اور ان دی اینڈ ہماری ایوریج جو ہے وہ زیادہ بہتر آئے گی. تو اس کے لیے ہم دوائی کون سی لگا سکتے ہیں؟ مارکیٹ میں جو اس وقت موجود پروڈکٹ ہیں اس میں سب سے پہلے تو سنجنٹا کمپنی کی ہے وائبرس پریمیم کے نام سے، جو کہ اسی سال ہی لانچ ہوئی ہے. لیکن ہمیں کون سی استعمال کرنی چاہیے جو ہمارے آلو کو زمینی بیماریوں کے خلاف زیادہ بہتر تحفظ دے سکے؟ تو جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ سنجنٹا کمپنی کی وائبرس پریمیم جو ہے یہ بلا شبہ اسی سال ہی لانچ ہوئی ہے، لیکن یہ پچھلے کچھ سالوں سے ہمارے ٹرائلز میں ضرور ہے. فیلڈ میں فارمر جو ہے اس کے بے شمار ٹرائلز کر چکے ہیں. یہ آسٹریلیا اور یورپ کے بعد پاکستان میں پہلی بار استعمال ہونے والی کیمسٹری ہے. یہ اسپینش کیمسٹری ہے اور اس کے علاوہ یہ تقریباً 6 مختلف بیماریوں پر رجسٹرڈ ہے، جس میں سب سے زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو ہمارے اجرا شاہ مقیم دیپال پور اور سائی وال کے ایریے میں جو سب سے زیادہ پرابلم بنتی ہے ہمارے آلو کو وہ ہوتی ہے سکیب کی. اور سکیب ایک ایسی بیماری ہے جو کہ نہ صرف ہماری ایوریج کو کم کرتی ہے بلکہ ہماری جو سیل ریٹ ہے اس میں بھی خاطر خواہ کمی لانے کا سبب بنتی ہے. اس کے علاوہ بھی جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ مختلف بیماریوں کو یہ کنٹرول کرتی ہے، جن میں رائز ایکٹونیا ہے، بلیک اسکف ہے، سلور اسکف ہے، اور بھی کچھ بیماریاں ہیں جو کہ ہماری فیلڈ میں ہمیں نمایاں طور پر نظر آتی ہیں. تو وائبرس پریمیم ہی ان کا واحد حل ہے. اس کے بعد جو پچھلے سال کے ٹرائلز میں ہم نے اس میں جو چیز شیئر کی ہے وہ یہ ہے کہ وائبرس پریمیم کے استعمال سے سب سے پہلی چیز تو یہ ہوتی ہے کہ ہماری فصل کا اگاؤ جو ہے وہ زیادہ بہتر طریقے سے ہوتا ہے. ہماری فصل کا اگاؤ زیادہ ایکول ہوگا، مطلب ہے کہ سارا پلاٹ ہمیں یونیفارم میں نظر آئے گا. اس کے علاوہ جو اس کے نیچے موٹی جڑیں ہوتی ہیں جن پر ٹیوبر بنتے ہیں وہ زیادہ لینتھ میں ہوں گے. زیادہ لینتھ میں ہونے سے ہمیں کیا فائدہ مل سکتا ہے؟ ظاہری بات ہے کہ آلو جو ہے وہ زیادہ دور بنے گا ہمارے جو مدر سیڈ ہے اس سے. تو اگر زیادہ دور بنے گا تو اس کو زیادہ سپیس ملے گی جس کی وجہ سے آلو جو ہے وہ زیادہ بہتر طریقے سے سائز کر سکے گا. تو میری بات کرنے کا مقصد ہے یہ ہے کہ ہمارا ایک بڑا درینہ مسئلہ ہے یہ کہ یار جس آلو کو ہم سیڈ ٹریٹمنٹ کرتے ہیں وہ آلو سائز نہیں کرتا. وائبرس پریمیم کے استعمال سے ہمارا یہ مسئلہ بھی انشاءاللہ حل ہو جائے گا. اور اس کے علاوہ جو زمینی بیماریوں سے تحفظ ہے وہ تو انشاءاللہ ملے گا ہی، جس کی وجہ سے ہماری یہ پروڈکٹ جو ہے یہ اس وقت مارکیٹ میں ڈیمانڈڈ پروڈکٹ بن چکی ہے. تو میں آپ ذمہ داروں کو بھی مشورہ دینا چاہوں گا کہ آپ آلو کی سیڈ ٹریٹمنٹ کے لیے وائبرس پریمیم کا ہی استعمال کریں. یہ ہمیں مارکیٹ میں موجود دوسری مختلف پروڈکٹ سے زیادہ بہتر انشاءاللہ رزلٹ دے سکے گی. مجھے امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو کو آپ انشاءاللہ لازمی پسند کریں گے. ہم جلدی ملیں گے انشاءاللہ اپنی اگلی ویڈیو میں. تب تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.